वॉश रूम में यूज होने वाला हार्पिक मेरे खाने में मिलाया गया कि मेरी बेगम को रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने जहर दी है। मुझे शौक नहीं कि बार बार उठाया जाऊं और पाबंदी सलासत कर दिया जाऊं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान AK आजाद। आप देख रहे हैं नवाई इंसान। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में जो हलचल मची हुई है, इमरान रियाज ने आज एक व्लॉग किया। उन्होंने कहा कि मुझे शौक नहीं कि बार बार उठाया जाऊं और पाबंदी सलासत कर दिया जाऊं। इसी तनाज़र में मैं भी आज अपना सारा डाटा मुख्तलिफ न्यूज वेबसाइट से इकट्ठा करके लेके आया हूँ, जिसमें सारे फहरिस्त जो डाटा है वो इमरान खान के हवाले से है। इमरान खान ने जो मुद्रा पर इल्जाम लगाए, ये मीडिया रिपोर्ट्स हैं, कोई मेरी जाती खबर नहीं, कोई मैंने घर में तैयार नहीं की या मेरे किसी सोर्सेज ने नहीं मुझे बताया, ये मीडिया की रिपोर्ट्स हैं। और इमरान खान ने आज अदालत में ये कहा कि मेरी बेगम बुशरा बीबी को जहर दे दी गई है। नाज़रीन, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लिए, उस पाकिस्तान के लिए जो दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर कायम हुई थी, उस रियासत के लिए ये बात बाइसे शर्म है कि उसका वजीर आजम, साबका वजीर आजम ये कहे कि मेरी बेगम को रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने जहर दी है। नाज़रीन, बात यहीं पर खत्म नहीं होती। तो इमरान खान ने इसके साथ साथ उन 6 जजों को भी सलूट पेश किया। उन्होंने कहा कि ये सलाम के मुस्तहिक हैं, इनको सलाम पेश करता हूं, जिन्होंने ये कौम के सामने बात रखी कि उन्हें यरगमाल बनाया जा रहा है। नाज़रीन, ये भी दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर वजूद में आने वाली रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लिए बात वैसे शर्म है कि जो रियासत ये दावा करती थी कि हम यहाँ पर इस्लाम के कानून नाफज करेंगे, यहाँ पर इस्लाम का बोलबाला होगा, इस्लाम का बुनियादी मुहर्रक जो है वो अदल है। कोई भी रियासत इस्लाम के नाम पर बनने वाली रियासत हो या गैर इस्लामी हो, वो रियासत अपना वजूद खो सकती है या अपना वजूद खो देती है जो अदल के मुहर्रक को छोड़ देती है या अदल जैसे एक बुनियादी पहलू से अपनी आंखें चुरा लेती है। नाज़रीन, ये एक बुनियादी चीजें थी जो कि आज कोर्ट के सामने पेश हुई। आज बुशरा बीबी ने भी ये कहा, और ये एक बड़ी बात है कि इतना बड़ा एक हाई प्रोफाइल केस, उसमें एक मुलजम खुद ये बात कहे कि वॉशरूम में यूज होने वाला हार्पिक मेरे खाने में मिलाया गया। नाज़रीन, मुझे बताएं कि अल्लाह ताला का जो शुक्र अदा करना, उसकी सबसे जो बेस्ट एग्जांपल है वो ये है कि अल्लाह ताला की दी गई नेमतों का सही इस्तेमाल किया जाए और अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को, अल्लाह ताला का जो रिज़्क अल्लाह ताला ने दिया है उसको इंसानों के सामने पेश किया जाए ताकि कोई इंसान भूखा ना सो सके। नाज़रीन, पाकिस्तान में इंसान भूखे भी सो रहे हैं और दूसरी तरफ जो रिज़्क वाफर मकदार में जिनके पास है, उनको जो रिज़्क दिया जा रहा है, जो खाने के लिए खाना पेश किया जा रहा है, उसमें एक हार्पिक, एक ऐसा केमिकल मिलाया जा रहा है जो कि हम एक गलाजत गंदगी को साफ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हार्पिक नापाक चीज को खाने में जो बनाते होंगे, वो एक मारने का जो कंसेप्ट है या जिंदा रखने का जो कंसेप्ट है या बुशरा बीबी को नुकसान पहुंचाने का जो कंसेप्ट है, वो तो एक अदनी सी बात है, छोटी सी बात है। मुझे बताएं कि अल्लाह जिसका हम कहते हैं कि वो हमारी शाहराह से भी करीब है, जिसका हम ये दावा करते हैं मरने के बाद जन्नत जहन्नम में हमें वो अल्लाह ताला हमें लेके जाएगा या अल्लाह ताला हमारे जो अमाल है उसकी बुनियाद पर फैसला करेगा, मुझे बताएं कि वो अल्लाह पर यकीन हमारा कहाँ गया कि हम यहाँ पर इंसानों के ऊपर खुदा बनकर बैठ गए और उनके रिज़्क के हवाले से जो आज चीजें चल रही हैं। नाज़रीन, ये एक मीडिया रिपोर्ट थी, इसके हवाले से मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ, इतना ही एनालिसिस कर रहा हूँ कि बुनियादी इंसानी हकूक के हवाले से इनके क्या असरात हैं। नाज़रीन, मैंने पिछले अपने वीडियोस में भी ये बयान दिया था कि आज जो कुछ हो रहा है ये तारीख का हिस्सा बन रहा है। नाज़रीन, जिन लोगों ने पाकिस्तान की मुखालफत की थी या जो पाकिस्तान छोड़ के नौजवान यहाँ से चले गए हैं, वो जब पाकिस्तान के ये हालात देखते हैं वो कहते हैं हम इन पाकिस्तानियों से 100 दर्जे बेहतर हैं। नाज़रीन, पिछले दिनों जब निगरान हुकूमत अपना काम कर रही थी, एक बड़ी तादाद नौजवानों की मुल्क से बाहर चलेगी, तो वजीर आजम पाकिस्तान, निगरान वजीर आजम पाकिस्तान ने जो उस पर एक जुमला कहा था कि ये एक खुश आइंद बात है कि ये नौजवान बाहर जाएगा और ज़र्रे मुबादला पाकिस्तान में आएगा। नाज़रीन, रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से नौजवान इस कदर तंग हो चुका है कि नौजवान यहाँ से कूच करने में आफियत महसूस करता है। नाज़रीन,
یہ ایک پکچر ہے. آج عمران خان نے جس طرح سے جج کے سامنے پیش ہوئے, روسٹر میں کھڑے ہو کے کہا کہ یہ معاملات ہیں, بشرا بی بی کا معائنہ کروایا جائے. ناظرین ایک جائز فریاد کی ہے تو جج صاحب نے یقین دہانی کروائی کہ ہم ان کا معائنہ کروائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں اگر آپ کو بتاتا چلوں, آج کی جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ عمر ایوب صاحب جو ہے اپوزیشن لیڈر بنے ہیں, جو کہ عمران خان کے نامزد کردہ تھے. اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف میں بڑی خوشیاں منائی جا رہی ہیں کہ خان کا ایک اور سپاہی جو کہ اس وقت قومی اسمبلی میں اپوزیشن کا کردار ادا کرے گا. ناظرین یہ چھوٹی چھوٹی جو خوشیاں ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑی خوشیوں کا پیش خیمہ بھی بن سکتی ہیں. ناظرین عمران خان عید سے پہلے تمام جو ان کے کیسز ہیں ان سے بری و ذمہ ہو جائیں گے, ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی اور جو کیسز ہیں وہ معطل ہو جائیں گے. یہ ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا یہ تو وقت ہی بتائے گا. چند دن ابھی باقی ہیں, تقریباً 8 سے 9 دنوں میں مختلف کیسز کے جو فیصلے ہونے ہیں وہ آپ کو وقتاً فوقتاً سامنے آتے رہیں گے. لیکن جو میجر کیسز ہیں ان کی تاریخ عید کے بعد تک پینڈنگ پڑ چکی ہے. ناظرین یہ ایک اوور آل پکچر تھا جس کے حوالے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت حالات ایسے نہیں ہیں کہ پاکستان کی جو معیشت ہے, پاکستان کی جو سیاست ہے, پاکستان کا جو امن ہے یہ اس صورتحال میں بحال ہو سکے. یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ جب تک آپ کی تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں نہیں لیتے تب تک آپ کی جو اکانومی ہے وہ سٹیبل نہیں ہو سکتی. وہ سٹیبل کیوں نہیں ہو سکتی؟ وہ اس لیے سٹیبل نہیں ہو سکتی کہ بھئی آپ کے جو سرمایہ کار ہیں وہ ایک ایسی کیفیت کا شکار ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے, اس لیے اس ہیجانی کیفیت میں ہم اپنی سرمایہ کاری کو کیوں ضائع کریں. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں نے سیاسی امن کی بات کی. اگر سیاسی امن نہیں ہوگا تو آپ کی وہ خوراک کے شعبے میں بہتری نہیں لا سکتے. پاکستان کا جو میجر سیکٹر ہے وہ زراعت ہے. زراعت میں جب تک سیاسی امن نہیں ہوگا تو بڑے فیصلے نہیں ہو پائیں گے. جب بڑے فیصلے نہیں ہو پائیں گے تو کسان کے جو مسائل ہیں وہ کبھی بھی حل نہیں ہو پائیں گے. جس طرح سے مہنگائی کی شرح میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے وہ ہوتا جائے گا. مریم نواز ہو یا میاں محمد شہباز شریف صاحب ہو, وہ جیسے تیسے بھی فیصلے کریں وہ ناکام ثابت ہوں گے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہوگی کہ سب سے پہلے آپ کو سیاسی امن دینا پڑے گا. سیاسی امن ہوگا تو معاشی امن آنے کے کچھ چانسز ہیں. گو کہ میں اس وقتاً فوقتاً یہ بات بیان کر چکا ہوں, پاکستان کی موجودہ جو معاشی صورتحال ہے یہ تب تک ٹھیک نہیں ہو سکتی جب تک ہم اس کا ایک پراپر ایک معیشت کا میکانزم بھی سامنے لے کے آتے. نہ ہم اس وقت سوشلزم کے نظام میں پرویل کر رہے ہیں اور نہ ہی ہم کیپٹلزم میں ہم لنگڑی لولی معیشت چلا رہے ہیں, لنگڑی لولی سیاست چلا رہے ہیں. ناظرین یہ اوور آل ایک پکچر تھی جس کے لیے جس کو ہر کوئی جانتا ہے. میں صرف اتنا ہی بتانا چاہتا تھا کہ آج اگر نوجوان کو آپ نے انگیج کرنا ہے, پاکستان کے وزیر خزانہ نے کہا تھا کہ ہمارے پاس آئی ٹی سیکٹر ہے جس کے ذریعے سے ہم اپنے نوجوانوں کو نوکریاں دے کے جس کے ذریعے سے ہم سرمایہ کاری لا سکتے ہیں. ناظرین نوجوان آپ پر اعتماد کم کرے گا جب آپ کے پاس سیاسی امن ہوگا. نوجوان آپ پر اعتماد تب کرے گا جب آپ کا معاشی نظام بہتر ہوگا. ناظرین یہ تھا اوور ویو آج کی جو اپڈیٹس تھی. اسی کے ساتھ مجھے اپنے میزبان ایک آزاد کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے نوائے انشاءاللہ اللہ نگہبان.